नमस्कार, आदाब। सरहद के दो रुख के शुमारे में आप सभी नाजरीन का इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। गिलगित बल्तिस्तान में जोर पकड़ता जा रहा है अवाम की जमीनों पर कब्जे का मामला। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में बुनियादी सहूलत के बगैर जिंदगी गुजारने पर मजबूर अवाम। और वादी में खास कुकिंग कोर्स का नौजवानों को मिल रहा है भरपूर फायदा। गिलगित बल्तिस्तान में अवाम की जमीनों पर कब्जे का मामला सुलझने का नाम ही नहीं ले रहा। पाकिस्तान के अवाम, फौज और सियासतदानों की नजरें यहाँ की कीमती जमीनों पर गड़ी हैं। इन जमीनों को कभी सरकारी इमारत की तामीर के नाम पर, तो कभी सड़कों को वसी करने के नाम पर, तो कभी फौजी छावनी बनाने के नाम पर अपने कब्जे में लिया जा रहा है। अगर इन लोगों के कब्जे से कोई जमीन बच जाती है तो उसे लैंड माफिया अपने कब्जे में ले लेते हैं। मुख्तलिफ अजला में सोने जैसी कीमत वाली जमीनों को कौड़ियों के दाम पर जबरन खरीदा जा रहा है। प्राइम लोकेशन की जमीनें भी बाजार से बेहद कम दाम पर ली जा रही हैं। जब डर या लालच देने के बावजूद कोई अपनी जमीन देने से इनकार कर देता है तो फिर जोर जबरदस्ती का रास्ता तो हमेशा ही खुला हुआ है। इन सब के चलते अवाम में खासी बेइत्मीनानी है। गिलगित बल्तिस्तान में मुख्तलिफ मसाइल भरे हुए हैं, चाहे जिला कोई भी हो, लेकिन मुश्किलों का अंत कभी दिखाई नहीं देता। अवाम की जमीनों पर कब्जे का मामला भी कुछ ऐसा ही है। गुज़िश्ता कुछ बरसों में ऐसा देखने में आया है कि जब यहाँ के मकामी लोगों से उनकी जमीनें जबरन छीनी गई हैं, इनकी मुखालिफत भी हुई है, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ा। जैसे जैसे यहाँ जमीनों के दाम में इजाफा हो रहा है, सयाहों की आमद बढ़ने लगी है, तब से इन जमीनों पर कब्जे की होड़ सी लग गई है। गुज़िश्ता रोज ऐसे ही एक मामले में गिलगित शहर के बाहर एक बड़े चारागाह पर बाहरी लोगों ने कब्जा कर लिया, जिसकी इत्तला मिलने के बाद मकामी अवाम ने वक्त बर्बाद किए बिना रात में ही वजीर आला के घर का घेराव कर लिया। मैं हुकूमत वक्त को ये बावर करवाना चाहता हूँ, खुदारा होश में आ जाए। ये गिलगित के जवान और कुछ जानते न जानते, ये सिटी के लोग हैं, इनको लड़ना आता है, इनको पढ़ना आता है ना, जितना इतना इनको लड़ना भी आता है। हमें मैं बावर कराता हूँ हुकूमत को कि खुदारा हमारा मामले को हल करे। जो करगा के अंदर हमारी मलकियत पर, जो हमारे चरागाहों पर, ये जो हमारे देहकान बैठ के आज मलकियत का दावा कर रहे हैं, इनको लगाम दे दे, वरना कल करा को वहाँ पे जो लॉ ऑर्डर सिचुएशन होगी उसकी जिम्मेदार इंतजामिया खुद होगी। अभी तक ऐसे किसी मामले में गिलगित बल्तिस्तान के मकामी अवाम अलग अलग होकर एहतजाज करते थे। किसी माकूल फोरम के बगैर इनकी आवाज नक्कार खाने में तूती से ज्यादा साबित नहीं होती थी। इसीलिए इस बार जब गिलगित शहर के बाहरी इलाके में ऐसा वाकया देखने में आया तो मकामी बाशिंदगान ने अपनी स्ट्रैटेजी में तब्दीली लाने की सोची। एक तरफ उन्होंने सियासी जमातों के लीडरान को पकड़ा तो दूसरी तरफ कौम परस्त रहनुमाओं से मदद लेने में गुरेज नहीं की। अभी हम गवर्नमेंट को ये बताना चाहते हैं कि आप नवाज शरीफ की हुकूमत को गिरा सकते हैं तो हम आपकी पीटीआई की हुकूमत को भी इस गिलगित में गिराएंगे। जब तक हमारे आज हमने जो दरखास्तें गुजारी हैं हुदूद और हुकूक के बारे में, हमारा कोई बड़ा मुतालिबा नहीं है। हमारे दो मुतालिबे हैं, एक हमारा हुदूद है जो हमारा हक है, जो हमें आज के ये हमारे मुसलमानों की गवर्नमेंट ने नहीं, ये अंग्रेज के जमाने से जो हमारा हुदूद का जो हमारा मसला चल रहा है, वो मसला ये सिविल गवर्नमेंट, हम 10 दिन देते हैं इस सिविल गवर्नमेंट को हल करे। यहाँ जमीनों के तनाज़े को सेक्टेरियन रंग देने की कोशिश की जा रही है। लैंड माफिया और उनके हामी जो काली भेड़ों के लिबास में हर महकमे में मौजूद हैं, उन्होंने हर मामले की तरह इस बार भी तसादुम फैलाने की सोची और जमीन पर कब्जे के मामले को शिया सुन्नी का रंग देने की कोशिश की। हालांकि मकामी अवाम की समझदारी की वजह से मामले का रुख तब्दील नहीं हो सका।
ہم نے گلگت میں جتنے بھی ہائی فورمز تھے سوائے ایک فورس کمانڈر کے علاوہ، جرنیل کے علاوہ، ہم نے سب کے دروازے کھٹکھٹائے ہیں، ہم نے عدالت کے دروازے بھی کھٹکھٹائے ہیں۔ آج کل جو ہمارے جوانوں کے ساتھ کرگے میں جو دہشت گردی ہو گئی، میں گورنمنٹ سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ ہمارے 2 لڑکے شیعہ سنی کہیں لڑتے ہیں تو ان کے اوپر دہشت گردی ایکٹ لگا کے ان کو جیلوں میں ڈالا جاتا ہے۔ یہ گلشیر نامی ایک بدماش جو کہ ہمارے زمینوں پہ 86 میں سن 87 میں بلکہ اس کا باقاعدہ ہمارے بڑوں کے ساتھ ایگریمنٹ ہے، وہ بحیثیت چوکیدار اس کو ہمارے بڑوں نے کرگے میں رکھا تھا، ٹھیک ہے۔ آج اس نے 6 شادیاں کی ہے، 22 اس کے بیٹے ہیں اور وہ پوری گلگت کی قوم کو للکار رہا ہے۔ زمینوں پر قبضے کے معاملے میں گلگت بلتستان کے مقامی عوام نے بڑی تحریک چھیڑنے کی دھمکی دی ہے، کیونکہ ان لوگوں کو معلوم ہے کہ بنا دباؤ ڈالے حکومت سننے والی نہیں ہے۔ دراصل اس خطے میں روزی روزگار کے زیادہ مواقع نہ ہونے کی وجہ سے عوام کا ایک بڑا طبقہ ابھی بھی زیرات پر منحصر ہے۔ ظاہر ہے اس کے لیے زمین کی ضرورت پڑتی ہے، کیونکہ بنا زرخیز زمین کے کھیتی باڑی ہونا ممکن ہی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ یہاں سینکڑوں کنال زمین چارہ کے طور پر بھی موجود ہے، جس پر بھلے ہی کچھ لوگوں کا مالکانہ حق ہو، لیکن وہاں پوری کمیونٹی کے مویشی گھاس چرنے جاتے ہیں۔ ان دنوں خاص طور سے ایسی زمینوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ یہ ڈیلے ڈسپوزل جو ہے یہ علاقے میں کے امن کو تباہ کر رہا ہے۔ ہم ان سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے کیسز کو یعنی پریورٹی بیسس پر فرسٹ اس پر یعنی جو بھی یعنی ریکارڈ انہوں نے دیا ہے، ہمارا ریکارڈ ہے، اس کو دیکھتے ہوئے فوری طور پر فیصلہ دے دیں تاکہ ہمارے لوگ مطمئن ہوں۔ اگر یہ لوگ اپنی آمدنی کا سب سے بڑا ذریعہ یعنی اپنی زمینوں کو دے دیں گے تو بھلا کمائیں گے اور کھائیں گے کیسے؟ اس کے علاوہ جو ایک خاص سوال ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں سے ان کی زمین جائز یا ناجائز طریقے سے لینے کے لیے نہ تو مالکان کو اس کی صحیح قیمت ادا کی جا رہی ہے اور نہ ہی معاوضے کے طور پر انہیں کوئی خاص رقم مل رہی ہے۔ اس لیے لگاتار یہاں ایسے معاملے سامنے آ رہے ہیں اور حالات نہیں سدھرے تو کسی دن بڑے خون خرابے کا اندیشہ ہے۔ سال 1982 سے قائم IHM شری نگر ملک کے 5 ستارہ ہوٹل مینجمنٹ انسٹیٹیوٹ کے طور پر کار فرما رہا ہے۔ ایک طویل عرصے سے انسانی وسائل کی ترقی اور اعلیٰ درجے کی پیشے وارانہ تعلیمی درس دینے میں یہ ادارہ اہم ترین کردار ادا کرتا آیا ہے۔ اس میں طلبہ طالبات کی سہولت کے مطابق ڈگری اور ڈپلومہ کورس کے ساتھ ساتھ چھوٹے چھوٹے کورس بھی کروائے جاتے رہے ہیں، جس کا فائدہ سینکڑوں ہزاروں طلبہ طالبات کو ہوا ہے۔ موجودہ وقت میں بھی ایسا ہی ایک خاص کورس کروایا جا رہا ہے جس میں نوجوانوں کو پورے ملک کی چنندہ لیکن بہترین لذیذ ڈش تیار کرنا سکھایا جا رہا ہے۔ مزید تفصیل ہماری اس رپورٹ میں۔ جموں کشمیر میں مختلف قومی منصوبوں کے ذریعے نوجوانوں کو الگ الگ شعبوں میں بہتر کیریئر بنانے کے مواقع فراہم کرائے جا رہے ہیں، جیسا کہ ہنر سے روزگار تک ایک خاص انیشیٹو ہے مرکزی حکومت کے محکمہ سیاحت کا۔ اس کے تحت ایک پروگرام ملٹی کوزن کک کورس آتا ہے۔ یہ خاص کورس 4 مہینے کا ہے۔ اس کی 3 مہینے کی ٹریننگ ہوتی ہے سری نگر کے مشہور انسٹیٹیوٹ آف ہوٹل مینجمنٹ میں، اور اس کے بعد 1 مہینے کی آن دی جاب ٹریننگ ہوتی ہے کسی اچھے ہوٹل میں۔ اگر وہاں پرفارمنس اچھی ہوتی ہے تو نوجوان کو وہیں ملازمت مل جاتی ہے۔ مجھے یہ خوشی ہے کہ بچوں نے بہت اچھے سے سیکھا ہے۔ ان 3 مہینوں میں پریکٹیکل ایکسپوجر ان کو ملا ہے۔ بہت سارے کیوزینز جو انڈیا کے ہیں وہ انہیں کور کیے، ان کی نالج انہیں گین کی، ان کی سکلز انہیں گین کیے، تو آج وہ اس پلیٹ فارم پہ ہیں کہ وہ اچھے سے ہوٹل میں کام کریں اور اپنا کیریئر بنائیں۔ ہوٹل صنعت میں اپنا کیریئر بنانے کے خواہش مند مقامی نوجوانوں کے لیے جو کوکنگ کورسز کروائے جا رہے ہیں، اس کا کافی اچھا رسپانس دیکھنے کو مل رہا ہے۔ اس کا اصل مقصد یہ ہے کہ نوجوان ہاسپٹیلٹی سیکٹر میں ٹریننگ لیں اور پھر اسی شعبے میں آگے بڑھیں۔
कोर्स मुकम्मल होने के बाद सभी लड़के लड़कियों को सर्टिफिकेट दिया जाता है, जो किसी रेस्तोरां में बतौर प्रोफेशनल शेफ बनने में काफी मददगार होता है। ये टैलेंटेड नौजवान अपना खुद का भी रेस्तोरां खोल सकते हैं और अपने साथ दूसरे लोगों के लिए रोजगार के मौके भी फराहम कर सकते हैं। इससे बहुत सारी बेनिफिट्स है। जो हमारे अनएम्प्लॉयड यूथ है उनको एम्प्लॉयमेंट में हेल्प मिलती है। कहीं पे अगर वो जाते हैं उनके लिए हेल्प में एम्प्लॉयमेंट ऑप्शंस जो है वो ज़्यादा हो जाती है, ज़्यादा मिल जाती है। साथ साथ में अगर किसी को अपना कोई स्टार्टअप करने का इरादा होता है या वो चाहते हैं कि हम इसी लाइन में कहीं पे रेस्टोरेंट्स खोलें या कहीं पे होटल्स उनके होते हैं, तो वो अपने होटल्स को आराम से चला सकते हैं। हाईली प्रोफेशनल ट्रेनर्स के जरिए इन लोगों को तरबियत दी जाती है। इस दौरान नौजवानों को आगे जाने का स्टाइफंड भी दिया जाता है। इसके अलावा टूल किट भी मुहैया कराई जाती है। मौजूदा बैच को, जिसमें लगभग 20 नौजवान थे, इन्हें तकरीबन 300 तरह की मुख्तलिफ डिशेस तैयार करना सिखाया गया। इसमें इंग्रेडिएंट्स से लेकर मुकम्मल मेथड तक सभी बातें तसल्ली बख्श तरीके से सिखाई गयी। स्टार्टर और डेजर्ट से लेकर मेन कोर्स तक और इंडियन से लेकर चाइनीज, स्पेनिश, इटालियन डिशेस तक तैयार करना इन्हें बताया गया। इसके अलावा मुख्तलिफ कश्मीरी डिशेस को भी खास अंदाज में तैयार करना इन्हें सिखाया गया। यहाँ पे हमें बहुत सी डिशेस सिखाई, जैसे कश्मीरी वाजवान सिखाया, रोगन जोश सिखाया, मशरूम मलाई सिखाया, तंदूरी चिकन सिखाया, बिरयानी सिखाया, पिज़्ज़ा सिखाया, सैंडविच सिखाया, रोगन जोश सिखाया। ऐसे बहुत से डिशेस सिखाए, मतलब जिससे हम जो गेस्ट्स आते हैं वो नई नई चीज़ों को टेस्ट कर सके, वो देख सके कि कश्मीर में कितने अच्छे से डिशेस बन रहे हैं। और जो IHM है, होटल मैनेजमेंट जो है, इंस्टीट्यूट ऑफ होटल में, तो यहाँ पे नई नई चीज़ें इन्होंने दिखाई, जिससे जो टूरिस्ट है, गेस्ट है, वो देख सके और टेस्ट कर सके। वादी में पूरे मुल्क से सयाह आते हैं, जिनमें जुनूबी हिंदुस्तान से लेकर गुजराती, मराठी, पंजाबी लोगों की बड़ी तादाद होती है। न सिर्फ मुल्क बल्कि बैरूनी ममालिक से भी यहाँ आने वालों की एक बड़ी तादाद है। ये सभी वादी का लजीज जायका चखने के साथ अपने सूबे के पकवान खाने की चाहत भी रखते हैं। इन्हीं बातों को मद्देनजर रखते हुए इन सभी लड़के लड़कियों को मुख्तलिफ खाना पकाने और इन्हें सलीके से पेश करने की तरबियत दी गई। इसके अलावा बेकरी आइटम्स तैयार करना भी सिखाया गया। यकीनन ये कलील मुद्दती कोर्स है, लेकिन ये कारगर कोर्स इन लोगों के लिए काफी फायदेमंद साबित होने जा रहा है। मौजूदा दौर सोशल मीडिया का दौर है। आजकल खबरों को जानने, अपनी राय रखने और खबरों के तबादला ख्याल में ट्विटर का खूब इस्तेमाल हो रहा है। तो आइए एक नजर डालते हैं कुछ अहम ट्वीट्स पर। सज्जाद अहमद ने ट्वीट किया है कि गिलगित बल्तिस्तान के इलाके कुदरती और सियासी वजूहात से मौसमी तब्दीलियों के चलते बदहाल हैं। प्रोफेसर सज्जाद रजा ने ट्वीट किया है कि 75 साल की आज़ादी में पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर के लोगों को ये सब मिला है। हुकूमत स्कूलों और सड़कों के लिए फंड्स नहीं देती है। जमील नागरी ने ट्वीट किया है कि गिलगित बल्तिस्तान के वजीर आला खालिद खुर्शीद ने PMLN और PPP की तरफ से हुकूमत को गिराने का खदशा जताया है। इन्फॉर्मेशन एंड PR पुलवामा ने ट्वीट किया है कि जिला पुलवामा में वर्ल्ड फेंसिंग डे पूरे जोशो खरोश के साथ मनाया गया। जिंदा दिल कश्मीर ने ट्वीट किया है कि सभी मजहब एक ही भगवान की ओर ले जाते हैं और सभी एक जैसे रिस्पेक्ट पाने का हक रखते हैं। हमें सभी मजहब का एहतराम करना चाहिए और अमन, बहबूदी और आपसी यकजहती पर भरोसा करना चाहिए। श्रीनगर गर्ल ने ट्वीट किया है कि कश्मीर फ्रॉम माई लेंसेस। जिला पुलवामा की मरसर झील, जो दाची गाम नेशनल पार्क से गुजरने वाले दगवन नाला का सोर्स है और श्रीनगर में जाकर मिल जाती है। आइए अब एक नजर डालते हैं हालिया रोज पाकिस्तानी मीडिया में भारत मुखालिफ खबरों की सच्चाई की जांच पड़ताल करने वाले हमारे सेगमेंट झूठ का पर्दाफाश पर। इसमें हमारे नाजरीन को पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स में नश्र की जा रही झूठी खबरों की हकीकत से रूबरू करवाया जाता है।
حریت قیادت نے مقبوضہ جموں کشمیر میں وقف بورڈ کی اراضی اور املاک پر قبضہ کرنے کی سازش پر RSS کی حمایت یافتہ حکمران بھارتیہ جنتا پارٹی کو خبردار کیا ہے۔ بھلے ہی دنیا بھر کو شعبہ صحافت سے سچ اور مظلوم کی آواز بلند کرنے کا حوصلہ ملتا ہو، لیکن پاکستان میں تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ کم سے کم PTV کی خبروں کو دیکھ کر یہی کہا جا سکتا ہے۔ حالیہ دنوں PTV میں نشر کی گئی خبروں میں الگاووادی حریت رہنماؤں نے جموں کشمیر انتظامیہ پر وقف بورڈ کے اراض اور املاک پر قبضہ کرنے کا الزام لگایا ہے۔ اب اسے PTV کا سفید جھوٹ نہیں تو اور کیا کہیں گے۔ چینل نے سچ کو جانے بغیر ہی جموں کشمیر میں قائم امن، مذہبی رواداری اور آپسی یکجہتی کے ماحول پر سوالیہ نشان لگا دیا ہے، جبکہ حقیقت میں مقامی انتظامیہ کی جانب سے نہ صرف مختلف زیارت گاہوں کو تحفظ دیا جا رہا ہے، بلکہ عقیدت مندوں کے ان روایت کو بھی فروغ دیا جا رہا ہے جو برسوں سے عمل میں لائے جاتے رہے ہیں۔ اس کڑی میں سید قمر الدین بخاری کے عرس مبارک کے موقع کو یادگار بنانے کے لیے لیفٹیننٹ گورنر کی جانب سے شری نگر سے گاندربل تک واٹر ٹرانسپورٹ کو دوبارہ بحال کیا گیا۔ پاکستانی مقبوضہ کشمیر میں مقامی عوام کے لیے ایک ایک دن گزارنا کافی مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ کیا شہر کیا دیہی علاقے، سبھی جگہ کے لوگ بنیادی سہولیات سے کافی دور ہیں۔ آج کے جدید ترین دور میں بھی حکومت کی لاپرواہی اور مقامیوں کے تئیں سخت رویے کی وجہ سے دیگر شہروں کے لوگ پتھروں اور غاروں کے زمانے کی زندگی بتانے پر مجبور ہیں۔ دور دراز علاقوں کی کیا بات کی جائے، خود دارالحکومت مظفر آباد میں لوگ ٹوٹی پوٹی سڑکوں، ان پر لگتا جام، بجلی بحران، بیمار طبی شعبہ، مہنگائی، بڑھتی بے روزگاری اور ایسے کئی مسائل سے جوجھ رہے ہیں جن سے نجات پانا ان کے لیے جوئے شیر لانے کے مترادف ہے۔ پیش ہے ہماری رپورٹ۔ ہے عجیب شہر کی زندگی، نہ سفر رہا نہ قیام ہے، کہیں کاروبار سے دوپہر، کہیں بدمزاج سے شام ہے۔ شاعر بشیر بدر کے یہ الفاظ مظفر آباد کے شہریوں کے موجودہ حالات سے کافی حد تک ملتے جلتے دکھائی پڑ رہے ہیں۔ کہنے کو تو یہ پاکستانی مقبوضہ کشمیر کی دارالحکومت ہے، جسے قاعدے سے سبھی شہری سہولیات سے لیس ہونا چاہیے، لیکن شہر تو چھوڑیے، مقامی باشندوں کے نقل و حمل کے لیے ایک مکمل چوڑی سڑک تک بھی موجود نہیں ہے۔ شہر میں تنگ سڑکوں کی وجہ سے لوگوں کو گھنٹوں تک بھاری ٹریفک جام کا سامنا رہتا ہے۔ مظفر آباد شہر کے لوگوں کو ہر وقت جو ہے وہ ٹریفک جام کا جو ہے وہ شہر سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مظفر آباد شہر کے اندر ایک تو بے روزگاری عام ہے اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ شہر کی سڑکوں پر ٹریفک جام ہونا روز معمول بن گیا ہے۔ شہر کی سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، جگہ جگہ کچرے کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں۔ مظفر آباد کی چھوٹی چھوٹی گلی نما سڑکوں سے صاف اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ کیسے شہر کی پلاننگ کرتے وقت دور اندیشی حکمت عملی کو یہاں پر نظر انداز کیا جاتا ہے، ورنہ کیا وجہ ہے کہ تمام بڑے بڑے سرکاری دعووں کے باوجود شہر کی سڑکیں بارش کی ایک مار بھی نہیں جھیل پاتی ہے، اور جہاں تہاں سڑک پر ملبہ اور آلودگی ہی نظر آ رہا ہے، جنہیں ہٹانے کی بجائے حکمران کہیں اور ہی توجہ دے رہے ہیں۔ حکومت کی طرف جب آپ دیکھتے ہیں تو حکومت کی طرف سے سوائے سول تسلیوں کے اور کوئی بھی ایسا اقدام نہیں کیا جا رہا جس سے شہریوں کی زندگی میں کوئی تبدیلی آ سکے۔ حالیہ بارشوں کی وجہ سے جو سڑکیں تباہ ہوئیں، جو پل کمزور ہوئے یا ان کے ملبہ روڈوں پہ آیا، وہ بھی جوں کا توں پڑا ہوا ہے اور حکومت جو ہے وہ اور ہی قسم کے معاملات میں پڑی ہوئی ہے۔ پاکستانی مقبوضہ کشمیر کے عوام کو آج تک کسی بڑے کرشمے یا سیاسی طور پر تبدیلی آنے کا انتظار ہے، لیکن جیسا کہ اب تک ان کے ساتھ ہوتا آیا ہے ویسا ابھی بھی ہو رہا ہے۔ برسا برس سے ایک کے بعد ایک سیاسی پارٹیوں کے لیڈران مسند اقتدار پر قابض تو ضرور ہوئے، لیکن ان کی ترجیح عوامی مسائل کا حل نکالنے کی بجائے اسلام آباد میں بیٹھے آقاؤں کو خوش کرنے پر زیادہ مرکوز رہی۔ شاید یہی وجہ ہے کہ پبلک سروس سیکٹر، جن میں ہیلتھ سروس بھی شامل ہے،
इनकी हालत काबिल-ज़ार हो चुकी है। यहाँ के मुख्तलिफ तिब्बी इदारों में दूर दूर से आने वाले मरीजों के लिए ना तो इलाज है और ना ही दवाइयों की दस्तयाबी। आज़ाद कश्मीर के अवाम ने पीटीआई के बरसर इक़्तिदार आने के बाद ये समझ रहे थे कि यहाँ पे कोई बहुत बड़ी तब्दीली जो आएगी और लोगों के अंदर खुशहाली और रोज़गार और तामीर तरक्की के मंसूबे होंगे, लेकिन हम देख रहे हैं कि गुज़श्ते एक साल से कोई ऐसी तब्दीली, कोई ऐसा मसला हल नहीं हुआ जिससे अवाम के अंदर आसूदगी आई हो। जहाँ इलाज मुआवजे की सहूलियात यहाँ पैद होती जा रही हैं, अस्पतालों में अद्वियात ही नहीं हैं, जबकि डॉक्टर जो है ना वो प्राइवेट जो है ना वो प्रैक्टिस पे ज़्यादा तवज्जो दिए हुए हैं। अस्पतालों के अंदर जाएँ तो अवाम जो है ना वो मामूली किस्म की अद्वियात और चेकअप से भी वो जो है वो महरूम होकर रह गए। मौजूदा वक्त में पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर हुकूमत अपनी नाक़िस पॉलिसियों की वजह से दिन ब दिन बढ़ती महंगाई को काबू करने में नाकाम होती जा रही है। नतीजतन लोगों की क़ुव्वत ख़रीद से रोज़मर्रा की खुरदुनी अशिया और दीगर ज़रूरत के सामान बाहर होते जा रहे हैं। घरों का पूरा बजट बिगड़ गया है। कमर तोड़ महंगाई की मार से आवाम कई महाज पर कटौतियां करने पर मजबूर हैं। इससे यहाँ पर रोजी रोजगार के मौक़ों की शदीद किल्लत देखी जा रही है, जो कि मकामी लोगों, खास तौर से नौजवानों के लिए तशवीश का सबब बन चुकी है। बेरोजगारी ने लोगों को जकड़ के रखा हुआ है। आम आदमी की ज़िंदगी बहुत बुरी तरह मुतासर होकर रह गई है और बाज़ारों में जाएं तो महंगाई एक अलग से जो है वो सूरत हाल अख्तियार किए हुए है। आज मुजफ्फराबाद में सूरत हाल ये है कि जो टमाटर जो है वो 300 से 400 रुपये किलो में फरोख्त हो रहा है। इसी तरह प्याज की कीमत जो कभी 10 से 20 रुपये किलो हुआ करती थी, आज 2 से 250 रुपये किलो में प्याज मिल रहा है। इतनी कमर तोड़ महंगाई ने लोगों की ज़िंदगी को अजीरन बना दिया है और हम ये मुतालबा करते हैं मुजफ्फराबाद की शहरी और सिविल सोसाइटी कि ये लोग हुकूमत लोगों की हालत-ए-ज़ार पर तवज्जो दे, इनके मसाइल हल करे। बरसों से पाकिस्तान के कब्जे वाले इस बदनसीब इलाके में वो सभी वसाइल मौजूद हैं जिससे लोगों की जिंदगी में बेहतरी आ सकती है, लेकिन हुकूमत के इम्तियाजी सुलूक के चलते मकामी लोग अपनी हर छोटी बड़ी सहूलियात के लिए बार बार पाकिस्तान और उसकी कठपुतली हुकूमत के आगे फरियाद करने पर मजबूर हैं। एक बार फिर लौटते हैं जम्मू कश्मीर। यहाँ के मुख्तलिफ देही इलाकों में नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन के तहत महिला किसान सशक्तिकरण परियोजना नामी प्रोग्राम के जरिए मकामी ख्वातीन को कृषि सखी और पशु सखी के नए किरदार के तौर पर तैयार किया जा रहा है। इस सिमत में सरहदी जिला राजौरी में खास तरबियती प्रोग्राम का एहतमाम किया गया, जो सरहद से मुत्तसिल देही इलाकों की मकामी ख्वातीन को माली खुद कफील बनाने में करामती साबित होगा। पेश है हमारी ये रिपोर्ट। जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन के तहत मुख्तलिफ फ्लैगशिप प्रोग्राम्स के जरिए खवातीन को समाजी और माली तौर पर खुद मुख्तार बनाया जा रहा है। इन मंसूबों में महिला किसान सशक्तिकरण परियोजना भी शामिल है, जो हालिया कुछ बरसों में दूर उफ्तादा इलाकों की खवातीन को कृषि सखी और पशु सखी के तौर पर तैयार करने में अपना किरदार अदा कर रही है। इस संत में जिला राजौरी में खवातीन के लिए 6 रोजा तरबियती प्रोग्राम का एहतमाम किया गया। यहाँ पे हमारी NRLM के अंडर एक सब स्कीम है MKSP, इसके अंडर हमने कृषि सखीज और पशु सखीज जो है एंगेज किए हैं। यहाँ पे हमने ट्रेनिंग रखी है, 6 डेज ट्रेनिंग है, जो इंडक्शन ट्रेनिंग है प्लस रिफ्रेशर ट्रेनिंग है। जो हमने नई कृषि सखीज और पशु सखीज जो है एंगेज किए हैं, उनको हम इंडक्शन ट्रेनिंग करवा रहे हैं। और जो पुरानी जो हमारी ऑलरेडी जो 1-1.5 साल से जो काम कर रही हैं हमारी CRPs, उनको हम जो है रिफ्रेशर ट्रेनिंग से यहाँ पे करवा रहे हैं। इस तरबियती प्रोग्राम में बुद्धल, कालाकोट, मंजाकोट और दरहाल से खवातीन बतौर CRP यानी कम्युनिटी रिसोर्स पर्सन शामिल हुई, जिसमें इन्हें ज़राअत और मवेशी परवरी जैसे 2 पहलुओं से जुड़ी बारीकियों के बारे में तफसील से बताया गया, ताकि आगे चलकर ये CRPs
اپنے اپنے حلقہ پنچایتوں میں لوگوں کو بیدار کر سکیں۔ قابل غور ہے کہ اس ٹریننگ پروگرام میں زیر تربیت خواتین کو بہتر کاشتکاری اور مویشی پروری کے لیے تمام ضروری معلومات سے آگاہ کیا جا رہا ہے، جو آنے والے وقت میں ان کے لیے کافی مددگار ثابت ہوگا۔ ہمیں یہاں ٹریننگ دی جا رہی ہے کرشی سکھی کی، تو جس سے ہمیں اویئرنیس مل رہی ہے کہ کرشی سکھی میں کیسے ہم پیڑ پودے اگائیں، سبزیاں کیسے اگائیں، کون کون سے سیڈ ہمارے لیے بیٹر ہیں، ان کے لیے بتایا جا رہا ہے ہمیں۔ تو ویری کلیئرلی ہمیں یہاں کنسیپٹ دیے جا رہے ہیں، جس سے ہم پورا عمد اپنے آپ کو کلیریفائی کر رہے ہیں۔ گاؤں دیہات میں لوگوں کا روزی روزگار کھیتی باڑی اور مویشیوں کی پرورش سے جڑا ہوا ہے، لہٰذا لوگوں کی توجہ زرعی پیداوار اور مویشیوں سے ہونے والی پیداوار کو مزید بہتر بنانے کے طریقہ کار کو جاننے پر مرکوز رہتی ہے۔ ایسے میں راجوری کے اس منعقدہ تربیتی پروگرام میں شرکاء کو نامیاتی کاشتکاری سے لے کر اینیمل ہسبینڈری تک کی تمام جانکاریاں دی گئیں، تاکہ ان کے ذریعے بڑی تعداد میں لوگ زیادہ سے زیادہ نامیاتی کاشتکاری کی طرف مائل ہوں اور اسی طرح مویشیوں کی بہتر پرورش سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اس کے لیے ان CRPs کا ماہر ہونا بے حد ضروری ہے، اس بات کا یہاں پورا خیال رکھا گیا ہے۔ اس اسکیم سے لڑکی کو بہت زیادہ فائدہ ہو رہا ہے، جیسے یہاں پہ ایکسپرٹس آ رہے ہیں ہمیں بتانے کہ ہم کیسے کھیتی باڑی میں اور نئی ٹیکنیکس کا اپیوگ کریں، کہ ہماری جو جیسے بتا رہے ہیں کہ آرگینک فارمنگ کرو، جیسے ہم پیسٹیسائڈ وغیرہ یوز کرتے ہیں تو وہ یوریا وغیرہ وہ کم ہم کریں، اور پشو سکھی جیسے ہو گیا کہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ پشو کا کیسے ہم نے پالن پوشن کرنا ہے، کیسے ان کا مینجمنٹ، کیسے ٹیک کیئر کرنی ہے ان کی، ٹائم ٹو ٹائم اگر کوئی بیماری چل رہی ہے تو کیسے اس کو پریونٹ کرنا ہے، روکنا ہے۔ تھرو پشو سکھیز کے ہم اس کو کافی انکریج کم کر سکتے ہیں بیماریوں کو جو آگے پھیلیں گی۔ جموں کشمیر کے دیہی علاقوں میں نیشنل رورل لائیولیہوڈ مشن میں آنے والے کئی پروگرامز کی مدد سے بڑی تعداد میں خواتین کو آگے بڑھنے کے بہت سے مواقع دستیاب ہو رہے ہیں۔ موجودہ وقت میں سیلف ہیلپ گروپ سے جوڑتے ہوئے خواتین کو مالی طور پر خود کفیل بنایا جا رہا ہے۔ اس طرح کے تربیتی پروگرام سے معاشرے کے ہر فرد، خاص طور سے خواتین کو نئے کردار کے لیے تیار کیا جا رہا ہے، جس سے جموں کشمیر میں زراعت اور مویشی پروری سے وابستہ لوگوں کو فائدہ ہوگا۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، اگلے ہفتے اسی دن اسی وقت پھر ہوگی ملاقات۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔